नाज़रीन, बड़ी खबर आपको दे रहे हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से चेयरमैन तहरीक इंसाफ की तोशाखाना केस में सज़ा मुअत्तल कर दी गई है। अपील पर फैसला महफूज किया गया था और सुना दिया गया है। तोशाखाना केस में चेयरमैन PTI की सज़ा मुअत्तल कर दी गई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से ये बड़ा हुक्म सुना दिया गया है। ये फैसला जो कि महफूज किया गया था, आज 11 बजे का वक्त मुकर्रर किया गया था और अब ये फैसला सुना दिया गया है। तोशाखाना केस में चेयरमैन PTI की सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्त पर फैसला सुना दिया गया है। तोशाखाना केस में चेयरमैन PTI की सज़ा मुअत्तल करार दे दी गई है। सज़ा को मुअत्तल कर दिया गया है। इससे पहले इलेक्शन कमीशन के वकील अमजद परवेज़ की जानिब से भी दलाइल दिए गए, जबकि चेयरमैन PTI की जानिब से लतीफ़ खोसा की जानिब से दलाइल पेश किए गए। उनकी जानिब से जो मुकालमा किया गया मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान की जानिब से 2 रुकनी बेंच पर यह मुश्तमिल है, जज से मुकालमा भी हुआ। बात करेंगे इदरीस अब्बासी से। इदरीस, ये बताएगा, सजा मुअत्तल कर दी गई है, तफसीली फैसला कब तक जारी किया जाएगा? जी बिल्कुल, देखें कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी पर जो मुश्तमिल डिवीजन बेंच था कमरा अदालत में आया, जैसे ही तो PTI वकला रोस्टम पर आ गए और चीफ जस्टिस ने आते साथ ही कहा कि जो आप लोगों की एप्लीकेशन है वो मंजूर की जाती है, ताहम जो तफसीली फैसला है वो हम कुछ देर बाद जारी करेंगे। और चेयरमैन PTI की जो इस्तदा की सजा मुअत्तली की और जमानत की के सजा जो तोशाखाना केस में जमानत जो है वो दी जाए, उसको इस्लामाबाद हाई कोर्ट के डिवीजन बेंच ने जो है वो मंजूर कर लिया है। और उस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि जो इस केस से मुतालिक जो तफसीली फैसला है वो हम जो है कुछ देर बाद जारी करेंगे और उसमें तमाम तर चीजें मौजूद हैं। तो हम आपको सिर्फ ये इस चीज पे आगाह कर रहे हैं कि जो उनकी आपकी अपील थी जमानत की, उसको ये डिवीजन बेंच जो है वो मंजूर करता है। और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी जो है उन्होंने जो है वो फैसला ये जारी किया है। और कमरा अदालत में जैसे ही वो जजेस साहिबान आए और PTI वकला रोस्टम पर गए और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक ने आते साथ कहा कि जो आप लोगों की एप्लीकेशन थी उसको ये अदालत, ये बेंच जो है वो मंजूर करता है और जो इससे मुतालिक जो तफसीली फैसला है वो कुछ देर बाद जो है वो हम जारी करेंगे। जी इदरीस, ये बताएगा, इससे पहले जब समाअत हुई तो लतीफ़ खोसा की जानिब से नवाज शरीफ की सज़ा की मुअत्तली का जो फैसला बरकरार रखा गया था उसका हवाला दिया गया था मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान की जानिब से उनके सामने, तो उस पर जज साहिबान की जानिब से क्या रिमार्क सामने आए थे? चूंकि इस केस में मुख्तलिफ केसेस के हवाला जो है वो दिए गए और लतीफ़ खोसा ने जो नवाज शरीफ के केस का हवाला जो है वो दिया, जो जब उनको जो सजा हुई थी और उसके बाद उनकी सजा जो है वो मुअत्तल कर दी गई थी, तहम जो उनकी जो फैसला था, उनके जो सिर्फ जमानत दी गई थी केस में, उनका फैसला मुअत्तल नहीं किया गया था, जो ऑर्डर था ट्रायल कोर्ट का। तो वो भी इसी तरह यहाँ पर भी ये हुआ है कि जो उनको जमानत है वो दी गई है, जो उनकी जो कैद है या जो ट्रायल कोर्ट का ऑर्डर है वो फिलहाल बरकरार है। सिर्फ उनको जो है वो इस केस में जमानत जो है चेयरमैन PTI को दी गई है और उस पे जो अदालत है वो भी तफसीली फैसला जारी करेगी कि किन ग्राउंड्स पर जो है वो तमाम तर जो है वो जमानत दी गई है। ताहम बस चूंकि ये मामला सिर्फ जमानत का था कि जो सजा हुई है उस सजा को सिर्फ मुअत्तल किया जाए और जमानत पर जो है वो बाहर लाया जाए। ये बताइएगा, जिस वक्त जिस मकाम पर समाअत के दौरान जब ये फैसला महफूज किया गया, तो उस फैसला महफूज करने के वक्त अदालत के क्लोजिंग रिमार्क्स क्या थे? जी देखिए, जब कल ये आखिरी जब रिमार्क्स थे, तो जब कल चूंकि इलेक्शन कमीशन के वकील ने अपने दलाइल दिए और उन्होंने जमानत की मुखालफत भी की और 6 पॉइंट डिस्कस किए गए थे। और जब कल जब ये फैसला महफूज किया गया था तो उस पर अदालत ने जो है वो रिमार्क्स दिए कि जब लतीफ़ खोसा जो है वो एंड पे रोस्टम पर आए, उन्होंने कहा कि इन्होंने भी अपने दलाइल दे दिए हैं, लेकिन हमने आपको मुख्तलिफ वजूहात बताई हैं, हमने आपको कानूनी जो हवाले थे वो भी दिए हैं और मुख्तलिफ माजी के जो ऑर्डर्स हैं उनके भी हवाले दिए हैं कि जमानत किस तरह जो है वो दी जा सकती है। और सबसे अहम पहलू ये था कि लतीफ़ खोसा की जानिब से जो नवाज शरीफ केस का फैसला था, जो हवाला था, उस केस के ऑर्डर का जो है वो हवाला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इस केस में दिया गया था कि नवाज शरीफ के जो है वो उनको भी सजा हुई थी और उनकी जो है वो जमानत किस तरह की गई उसका भी लतीफ़ खोसा ने जो है वो हवाला दिया था। और सबसे जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से चेयरमैन PTI को फौरी तौर पर रिहा करने का हुक्म जारी किया गया है, तो अब फौरी रिहाई अमल में लाई जाएगी या फिर तफसीली फैसले का इंतजार किया जाएगा? जी देखें, जब तक ये तफसीली फैसला नहीं जारी होता तब तक चेयरमैन PTI जो है वो एक तरह से रिहा नहीं हो सकते, क्योंकि यहाँ से जब तफसीली फैसला जारी होगा और उसकी एक सर्टिफाइड कॉपी जो है वो PTI वकला यहाँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट से हासिल करेंगे और उसके बाद ये कॉपी लेके अटक जेल जाएंगे और वहाँ पर हुकाम को दिखाएंगे और उसके बाद ही जो है वो फैसला जारी जो है उनकी रिहाई मुमकिन है। और उसके बगैर जो है वो अभी इनकी रिहाई इस तरह मुमकिन नहीं है, क्योंकि तफसीली फैसला जो ऑर्डर इस्लामाबाद हाई कोर्ट जारी करेगा उसकी सर्टिफाइड कॉपी जब PTI वकला हासिल करेंगे वो अटक जेल हुकाम को दी जाएगी और उसके बाद जो है वो चेयरमैन PTI को वहाँ अटक जेल से रिहाई मिल सकती है। जी
اچھا، جو الیکشن کمیشن ہے اور جو لطیف کھوسا ہے ان کی جانب سے یہ موقف بھی اپنایا گیا تھا کہ سیشن کورٹ ڈائریکٹ اس اپیل کو سن ہی نہیں سکتی تھی جب دوبارہ کیس سماعت کے لیے سیشن کورٹ کو بھیجا گیا، اور مجسٹریٹ پہلے اس کیس کو دیکھا پھر سیشن کورٹ سنے گا، تو اس پر امجد پرویز کی جانب سے کیا کاؤنٹر آرگومنٹ دیا گیا تھا؟ جی دیکھیں، لطیف کھوسا نے کہا تھا کہ براہ راست سیشن عدالت اس کیس کو نہیں سن سکتی، یہ پہلے میجسٹریٹ کے پاس جایا جانا تھا، پھر اس کے بعد سیشن عدالت جو ہے وہ اس کیس کو سن سکتی تھی. لیکن امجد پرویز انہوں نے کاؤنٹر آرگومنٹس کیے. انہوں نے کہا کہ یہ معاملہ جو ہے وہ سیشن کورٹ ہی سن سکتی ہے. اگر اس معاملے کو میجسٹریٹ کے تھرو لے کر آ کے سیشن عدالت کے پاس لے کر آنے کا کوئی جواز جو ہے نہیں بنتا، کیونکہ یہ معاملہ براہ راست جو ہے وہ سیشن کورٹ نے ہی سننا ہے. تو اس لیے اس معاملے کو میجسٹریٹ کے پاس لے کے جایا جائے، پھر اس کے بعد میجسٹریٹ جو ہے اس کو سیشن کورٹ کو مارک کرے، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، کیونکہ یہ سیشن کورٹ نہیں اس ٹھیک ہے، کیس کو ادریس سننا ساتھی ہے. نگاہ میں جوائن کیا ہے سینئر قانون دان اعتزاز احسن صاحب نے. اعتزاز صاحب بہت مشکور ہے آپ کے وقت کے. اعتزاز صاحب اب اس فیصلے کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ اور ایک اہم نقطہ یہ ہے کہ رہا کرنے کا تو فوری حکم دے دیا گیا ہے، لیکن جو 5 سال کی نااہلی ہے کیا یہ اس سے منسلک ہے؟ اس سے بھی بری ہو جائیں گے چیئرمین پی ٹی آئی؟ جی وہ بھی معطل ہونی چاہیے، لازمی ہے کہ جب معطل کیا ہے فیصلے کو، سسپینڈ کر دیا ہے، تو وہ بھی جو ہے نااہلی وہ بھی ساتھ ہی جائے گا، سارا فیصلہ ہی معطل ہو جائے گا. اور اس کے ایگزیکٹ الفاظ دیکھنے سے میں کر سکوں گا بات، پر یہ بات ہونا اصولاً یہی چاہیے کہ فیصلے کو اگر سسپینڈ کیا ہے، اور سسپینڈ ہی کیا جانا چاہیے، معطل کیا جانا چاہیے، اس کا کوئی بھی پہلو وہ ملزم پر اس کا اثر نہیں ہونا چاہیے تا وقت کہ اپیل کی فائنل مکمل سماعت نہ ہو. اس وقت تک یہ بالکل ہر چیز ایسے ہے جیسے نہیں ہے، نہ نااہلی ہوئی، نہ گرفتاری یا قید کی سزا ہوئی. یہ اس دن تک بالکل کلین سلیٹ ہوگی، صاف سلیٹ. اچھا اعتزاز صاحب، اس پہ جو ایڈیشنل سیشن جج حمایت دلاور ان کی جانب سے یہ موقف بنایا گیا تھا کہ بارہا موقع دیا گیا اور کال بھی دی گئی کہ چیئرمین پی ٹی آئی کی جانب سے وکیل پیش ہوں، لیکن جب وہ پیش نہیں ہوئے تو پھر فیصلہ سنایا گیا، اور فیصلہ سنانے کا حق محفوظ رکھتے ہیں اس مقام پر. تو آپ اس پہ کیا رائے رکھتے ہیں؟ نہیں، وہ ہمایوں دلاور کے تو جو فیصلے تھے، میرا خیال ہے ان فیصلوں پہ ہی اس کے خلاف تادیبی کارروائی ہونی چاہیے تھی. جو کہتا ہے کہ 12 بجے سے کہتا ہے 2 بجے آ جاؤ، تو یا 12:30 بجے، تو اس نے فیصلہ سنانا شروع کر دیا. وکلاء موجود تھے، لیکن اس نے لندن کی فلائٹ لینی تھی اس شام. اس کو یہ جلدی تھی، اس نے اپنے ذاتی مفاد کو ایک کسی شہری کی آزادی اور قید کو ترجیح دی اپنے ذاتی مفاد کو کہ ہال یونیورسٹی اس نے جانے کے لیے اسی دن جانا تھا. تو اس کو جلدی تھی. اس نے 4 گواہ بھی نہیں سنے صفائی کے. اس نے کورٹ وٹنس بھی نہیں بلایا جو بریگیڈیئر ملٹری سیکرٹری تھا ملزم کا جب وہ پرائم منسٹر تھا. تو وہ تو اس نے بہت ہی انتہا کی تھی. اس پہ تو فیصلہ میرا خیال ہے صرف ریورس ہی نہیں ہونا چاہیے، اس کے خلاف ڈسپلنری ایکشن ہونا چاہیے. کیونکہ اس طرح تو جج نہیں کر سکتا نا کوئی کہ اپنی کنوینئنس کے لیے آپ ایک ملزم کو سزا قید کی سنا کے اور کچھ جہاز پہ بیٹھ کے اور لندن چلے جائیں کوئی کورس کرنے. تو یہاں آپ اس کو ایڈجرن کر دیں آپ کی واپسی تک. آپ 10 دن بعد واپس آ رہے ہیں تو ایڈجرن کریں اور 10 دن بعد آ کے سن لیں کہ آپ کسی کا حق جو ہے شنید کا بحث کرنے کا وہ تو نہیں لے سکتے کیونکہ میں نے لندن میں کورس کرنے جانا ہے. تو اس کی تو بات ہی چھوڑے. ہمایوں دلاور کی اعتزاز صاحب، ایک اور اہم پوائنٹ بیچ میں آیا سماعت کے دوران، جب لطیف کھوسا کی جانب سے اس بات پر اعتراض کیا گیا کہ سیشن کورٹ اس بات کی مجاز ہی نہیں کہ وہ ڈائریکٹلی اس کیس کی دوبارہ سماعت کر سکے. سب سے پہلے مجسٹریٹ کو اس کیس کو ریویو کرنا ہے، اس کے بعد سیشن کورٹ کے پاس یہ کیس جائے گا. تو آپ اس معاملے کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ نہیں، یہ بالکل بجا اعتراض تھا لطیف کھوسا کا. یہ اس پہ دفعہ 193 سیکشن 193
کرمنل پروسیجر کوڈ ضابطہ فوجداری کا بالکل اسی معاملے پہ اور بالکل اسٹریٹ فارورڈ وہ کہتے کہ سیشن کورٹ کوئی بھی انٹرٹین ہی نہیں کر سکتا ایسی کمپلینٹ کو جو جب تک میجسٹریٹ اس کو نہ ریفر کرے. یہ تو واضح خلاف ورزی تھی 193 کی. پھر یہ کمپلیننٹ جس طرح اس میں بن گئی الیکشن کمیشن کو کوئی اختیار نہیں تھا کمپلیننٹ بننے کا. اس کے دائرے کار میں ہی نہیں آتا یہ کرنا کمپلینٹ اس قسم کی سیشن ججز کو. اور وہ بھی جورسڈکشنل پوائنٹ تھا, بنیادی پوائنٹ تھا. پر سب سے اہم بات تھی یہ تو بہت دیر کی ہے جج صاحبان نے اور بڑی تاخیر کی ہے. یہ تو پہلے دن 3 سال کی سزا ہو 5 سال کی سزا ہو سپریم کورٹ نے کہ BCO فیصلے دیے ہوئے جیسے جی شارٹ سینٹنس ہے اس لیے اس کو سسپینڈ کیا جاتا ہے. پہلے ہی دن فائل جب ججز کے سامنے آتی ہے وہ یہ کہتے ہیں کتنا سینٹنس ہے جی 5 سال, چلو اس کو سسپینڈ کیا, اس کو معطل کیا. پھر ہم اب اپیل جب سنیں گے تو دیکھا جائے گا یہ اس کا کیا سزا بحال کرنی چاہیے کہ نہیں کرنی چاہیے. تو یہ تو پہلے دن ہو جانا چاہیے تھا. مجھے تو اس سے حیرت ہے اتنے دن کیوں لگے ہیں. ٹھیک ہے, صاحب ساتھ ہی رہے گا.